अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, आप लोग ये जानते होंगे, आप लोगों को इस बात का इल्म होगा कि आलमी शोहरत याफ्ता आलिम दीन मुबल्लिग इस्लाम हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे की वफ़ात हो गई थी। उनका इंतकाल हो गया था और मौलाना उस मौके पर आपने ऐलान भी फरमाया था कि कुरान खानी होगी। बहरहाल कुरान खानी हो भी गई, ईसाल सवाब वगैरह का मरहला गुज़र भी गया, लेकिन लोगों ने इस पर बहुत ज़्यादा वावेला मचाना शुरू कर दिया। तरह तरह की उल्टी सीधी बातें चलानी शुरू कर दी। उल्टी सीधी बातें लिखना और जो है ना उनके ख़िलाफ़ बोलने को लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने लगे। इस पर सोशल मीडिया का ज़माना है, लोग जो है ना इस पर नई नई वीडियोज़ बनाने लगे। तरह तरह की वीडियो अब तक अपलोड की जा चुकी है और बहुत सारे लोग जो है ना ये कमेंट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, अपने तबसरे किए जा रहे हैं कि हज़रत मौलाना के बारे में उल्टी सीधी बातें चलाए जा रहे हैं, उल्टी सीधी बातें कही जा रही है। हालांकि शुरू से लेकर अब तक हज़रत मौलाना अपने बेटे की जुदाई, उनके इंतकाल, उनके गम के सदमे में निढाल है, लेकिन उनके बारे में इस तरह से उल्टी सीधी बातें चलाया जाना, उल्टी सीधी बातें करना और प्रोपेगंडे करना, ये और ख़ुसूसन बरेलवी मकतब फ़िक्र के लोगों ने तो ख़ास कर इस पर बहुत ज़्यादा वावेला मचाया हुआ है। वो ये कह रहे हैं कि अगर हम लोग बिदती है, हमें बिदती कहा जाता है, तो इस मौके पर मौलाना को क्या कहेंगे। आलमी शोहरत याफ्ता मुबल्लिग इस्लाम पूरी दुनिया में जो है ना तबलीग और दीन के दाई बनकर वो ख़ुद जो है ना दावत देते हैं, और इस मौके पर वो क्या कर रहे हैं, उसको बिदती क्यों नहीं कहा जा सकता। तो कुछ लोग बिदती कह रहे हैं, कुछ गुमराह कह रहे हैं, कुछ और नऊज़ुबिल्लाह बहुत उल्टी सीधी ओछी हरकत करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मौलाना का वज़ाहती बयान इस सिलसिले में आ चुका है, कुरान खानी के सिलसिले में। अल्हम्दुलिल्लाह वज़ाहती बयान में हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब ये कह रहे हैं कि बेटे की जुदाई पर जहाँ एक तरफ बाप गम में निढाल है, गम में डूबे हुए एक बाप पर लोग इस तरह की उल्टी सीधी तनकीद और उल्टी सीधी बातें चला रहे हैं, ये सही नहीं है। ये तीर और नश्तर चलाने की मानिंद है। वो ये कहते हैं कि इस मौके पर मरहम लगाने के बजाय लोग नफक पाशी का काम कर रहे हैं। आप अपने वज़ाहती बयान में ये भी कहते हैं, उनका ऑफिशियल जो है ना उनका अपना एक चैनल है मौलाना तारिक जमील साहब ऑफिशियल, उस पर वो जो है ना ये वीडियो अपलोड की गई है। पूरा वीडियो आप सुने, इंशाअल्लाह आपको इससे अच्छी तरह आपको वज़ाहत के साथ साथ आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी कि मौलाना के ख़िलाफ़ जो लोग उल्टी सीधी बात कर रहे हैं वो सरासर फेक है, सही बात नहीं है, गलत बात है। आप सुने, और अगर कुछ अपनी राय रखनी है या तबसरे करने हैं या कुछ कहना है तो कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताएं। मुझे अपने बेटे की लाश नज़र आती है तो एक तरफ इन नादानों के तबसरे नज़र आते हैं। मैं किसी का नाम नहीं लेता, भरा पड़ा सोशल मीडिया, और इतनी झूठी खबरें, इतनी झूठी खबरें, इतनी झूठ ज़ख्म पे मरहम लगाते हैं या नमक छिड़कते हैं, और वो इस्लाम समझ के कर रहे हैं। मेरे बेटे की लाश मेरे सामने हर वक्त नज़र आती रहती है, और कोई कह रहा है ख्वाब झूठा बयान कीता सूं, कोई कह रहा है बयान कराने वाला कोई झूठा है ही, कोई कह रहा है कुरान खानी क्यों कीती सूं, ये तो हराम है, कोई कह रहा है दुआ क्यों करवाई सूं। सारा हलाल हराम इत्थे ही रह गया। एक ज़ख्मी बाप के ज़ख्म पर फंबा रखने की बजाय मैंने बड़े इंसान ज़िंदगी में सदमे देखता है, नागवारियाँ देखता है। मैंने बड़ी बड़ी नागवारियाँ देखी, लेकिन आसिम की नागवारी आसिम ला अंसा कमा ज़र्रा शारिकुन वमा नाहा उम्रिल हमामुल मुतव्वक़ा आसिम क़ल्बी कुल्ल यौमिन व लैलतिन
إليك بما تخفي النفوس معلقا. یہ حضرت عبداللہ بن ابو بکر کے اشعار ہیں جو میں نے تھوڑی تبدیلی کے ساتھ آپ کو ذکر کیے ہیں کہ اے عاصم، جب تک سورج چمکتا رہے گا تیری یاد میرے اندر تازہ ہوتی رہے گی، میں تمہیں کبھی بھلا نہ پاؤں گا. اے عاصم، دن ہو یا رات ہو، تیری یادوں سے میرا بسیرا ہو رہا ہے. میرا دل تجھ میں دن میں بھی اٹکا ہوا ہے، رات کو بھی اٹکا ہوا ہے. یہ اس وقت میری حالت ہے. تو میں اس کانپتے ہاتھ کو دیکھتا ہوں، پھر یہ شعر پڑھتا ہوں. ترکت اباک مرعشۃ یدا، تو نے کس حال میں باپ کو چھوڑا کہ اس کے ہاتھ کانپ رہے ہیں. وَأُمُّكَ لَا تُسِيغُ لَهَا شَرَابًا، اور تیری ماں کا سینہ اتنا گھٹ گیا ہے کہ اس کے اندر پانی بھی نہیں جا رہا جو سب سے آسانی سے چلا جاتا ہے. یہ کیفیت ہو ماں باپ کی. اور کوئی مولانا اٹھ کے تبصرے کر رہا ہو، کوئی مفکر اٹھ کے تبصرے کر رہا ہو، بتاؤ میرے اوپر کیا گزری ہو. اس لیے میرے نبی نے فرمایا کہ زبان کو روکنا ساری شریعت کا خلاصہ. دین بیان کرتے ہوئے جن کی زبانیں زہر بن جائیں اور شعلے برسائیں، ان کو بھگتنا پڑے گا آخرت. میں نے اپنا حصہ معاف کر دیا. میں کہ یا اللہ، میں نہیں چاہتا، میری توبہ کہ میری وجہ سے تیرے محبوب کے کسی امتی پر کوئی تکلیف آئے. میں نے سب معاف کر دیا. لیکن اللہ کا نظام تو چلتا ہے پھر. اور صرف لائک لینے کے لیے جھوٹی خبریں، چند پیسے اکٹھے کرنے کے لیے. وہ یہ نہیں جانتے کہ ایک باپ کا زخمی جگر اور کتنے زخم گہرے ہو جائیں گے تمہارے چند پیسوں کے لالچ. اور کرنے کو کوئی باتیں ہیں نہیں. اور جو اس قسم کی واہیات بولتا ہے اس کو لوگ سنتے بہت. کوئی مثبت بات کرتا ہے تو اس کو سنتا کوئی نہیں. میں نے اپنا دکھ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اور آپ کو نصیحت کرتا ہوں، اپنی زبان کی حفاظت کر. میرے نبی نے کبھی ممبر پہ کھڑے ہو کر کسی کو برا بھلا نہیں کہا. عبداللہ بن ابی کو بھی برا بھلا نہیں کہا. مجلس میں بیٹھ کر کسی کو برا نہیں کہا. اور تو یہ کرتا ہے، مرتے دم تک آپ نے یہ کسی کو نہیں کہا. کسی کی کمی بھی دیکھی تو نظریں جھکا لیں، اس کی کمی کو اچھالا نہیں. ہمارے ہاں، ہمارے خطیبوں کے ہاں یہ دین بن چکا ہے کہ ان کے سامنے میرے نبی کی سیرت نہیں ہے. تو میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، ویسے بھی کسی کو اپنی زبان سے دکھ نہ دیا کرو. چہ جائے کہ ایک جوان بیٹے کی موت کا غم لیے ایک زندہ لاش پھر رہی ہو اور اس کو پتھر مارے جائیں اور اس پر اپنے غصے کو نکالا جائے. بڑے دکھ کی بات ہے بھائی، بڑے درد کی بات. یہ ہماری قوم کی گراوٹ کی انتہا ہے. گراوٹ کی میں تو اس وقت پاگل تھا جہاں سے مجھے کسی نے جھوٹا خواب بھی سنایا تو میں نے تسلی لی کہ شکر ہے میرا بیٹا، جوان بیٹے کو اللہ نہ تنوں اٹھاون دے ویلا وکھاوے. اللہ تنوں اٹھاون دا ویلا نہ وکھاوے. تو جو تار سے نکلی ہے وہ تو ان سب نے سنی ہے، جو ساز پہ بھی گزری ہے وہ کس دل کو پتہ ہے. یہ تو وہی جانتا ہے جس پہ یہ صدمہ گزرتا ہے، وہی جانتا ہے جس کا جگر ٹوٹے ٹوٹے ہوتا ہے. اوروں کو کیا پتہ.